सुबह निहार मुँह ये एक सूरत पढ़ लिया करो। जिस्म में क़यामत तक कोई बीमारी नहीं आएगी। जिस्म में मौजूद छोटी मोटी बड़ी से बड़ी और लाइलाज बीमारियां भी दूर हो जाएंगी। बड़े बड़े डॉक्टर कुरानी सूरत के इस इलाज से हैरान और परेशान हैं। कुरान पाक की पाक सूरत का इलाज है वो सूरत ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन कराम, हम कितनी ही मेहनत और मुशक्क़त कर लें लेकिन इस काली कमली वाले प्यारे आका नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान का हक़ अदा नहीं कर सकते, जो अपनी उम्मत के लिए रोते रोते इस दुनिया से उठ गया। और वो हमारे लिए ऐसा रोया कि दुनिया में कोई ना रोया, ऐसा तड़पा कि कोई नबी न तड़पा। कि अल्लाह सुब्हान व तआला को हज़ारों बार तसल्लियाँ देने के लिए अपने मुकर्रब फरिश्ते जिब्राईल को भेजना पड़ा, कुरान भेजना पड़ा कि आप इतना गम क्यों करते हैं, आप इतना क्यों रोते हैं। कुरान पाक ऐसी आयत से भरा पड़ा है जिनमें अल्लाह पाक ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी है। और जान लीजिए कि वो इतनी ज़्यादा हैं कि उनकी तादाद 100 भी ज़ायद है, जिनमें अल्लाह ताला तसल्ली दे रहा है। इस किस्म की आयत के जिनमें अल्लाह फरमा रहा है, ए मेरे हबीब इतना गम न कर, इतना गम न कर। लेकिन आप अपनी उम्मत के लिए इस कदर गमगीन थे कि अल्लाह ने खुद आपको तसल्लियाँ दी। लेकिन उसके बावजूद उम्मत में ऐसे नाफरमान और खबीस लोग भी गुजरे जो कबीरा गुनाह करते करते और अल्लाह की नाफरमानियाँ करते करते मर गए। ऐसे लोग जो बददियानतियों में, शराब के नशे में, नमाज़ों के छोड़ने में और दूसरे गुनाहों में उलझे हुए मर गए। तो यही अल्लाह का रसूल जो हमारे लिए रोया भी, तो वो रसूल जब क़यामत के दिन हमारी नाफरमानियाँ देखेगा तो कहेगा, ए मेरे रब, यही है मेरी वो उम्मत कि जिसने कुरान को छोड़ दिया। मेरे कुरान ने पुकारा मस्जिद में आओ, लेकिन इन्होंने मस्जिदों की राहें छोड़ दी। जुम्मा की नमाज में मोहल्ले की मस्जिदें लोगों के मजमे से भरी पड़ी होती हैं, लेकिन बताओ कि बाकी की नमाज़ों में ये लोग कहाँ चले जाते हैं। क्या ये लोग सिर्फ जुम्मा के दिन ही अल्लाह का रिज़्क खाते हैं, या फिर हफ्ते के तमाम दिनों में अल्लाह का रिज़्क खाते हैं। क्या ये तमाम दिनों में अल्लाह का दिया पानी पीते हैं, या सिर्फ 8वें दिन अल्लाह का दिया पानी पीते हैं। ये कहाँ चले जाते हैं। क्या ये अल्लाह की धरती पर 8 दिन नहीं रहते। क्या ये सिर्फ 8वें दिन अल्लाह का रिज़्क खाते हैं। क्या ये सिर्फ 8वें दिन अल्लाह का पानी पीते हैं। क्या ये सिर्फ 8वें दिन अल्लाह की हवा को अपने फेफड़ों में ले जाते हैं। क्या ये सिर्फ 8वें दिन अल्लाह के दिए हुए नूर से देखते हैं। क्या ये सिर्फ 8वें दिन अपने कानों से सुनते हैं। क्या ये सिर्फ 8वें दिन ही अपने जिस्म की नेमतों से फ़ायदा हासिल करते हैं। क्या ये सिर्फ 8वें दिन सूरज की रोशनी से नफ़ा उठाते हैं। क्या ये सिर्फ 8वें दिन तारों की झिलमिलाहट से नफ़ा हासिल करते हैं। ये सिर्फ 8वें दिन अपने बीवी बच्चों के साथ बैठते हैं। इस पत्थर दिल को क्या हुआ, क्यों नहीं इसके दरवाजे पर दस्तक पहुंचती, ये क्यों वैरान हो गए। ऐसे तो पत्थर भी सख्त नहीं। अता अल्लाह शाह बुखारी कहा करते थे, ए हिंदुस्तान वालों, तुम्हें इतना कुरान सुनाया कि मैं सर सर को सुनाता तो सबा बन जाती, मैं पत्थरों को सुनाता तो मौम हो जाते, मैं दरियाओं को सुनाता तो तूफान थम जाते, और मैं मौजों को सुनाता तो उनकी तूग़यानी रुक जाती। पता नहीं कि तुम लोग किस चीज़ से बने हो, किस खमीर से बने हो। तुम्हारे सीनों में दिल नहीं है, बल्कि पत्थर रखे हुए हैं। और अगर पत्थर से भी ज़्यादा कोई चीज़ सख्त है तो वो तुम्हारे सीनों में रखी हुई है, क्योंकि पत्थर भी अल्लाह की हैबत से लरजता है और कांपता है। लेकिन तुम कौन हो, तुम कौन से इंसान हो, और अपने सीनों में कैसे दिल लिए फिरते हो कि हर रोज़ 5 दफ़ा इतना बड़ा बादशाह तुम्हें पुकारता है कि आ जाओ कामयाबी की तरफ और आ जाओ फलाह की तरफ। और अगर एक थानेदार तुम्हें पुकारे कि तुम्हारा समन है आ जाओ, तो तुम सर पर पाँव रख कर उसकी तरफ भागोगे। डीसी पुकारेगा तो काम छोड़कर भागोगे। लेकिन जब तुम्हारा ज़मीन व आसमान का बादशाह दिन में 5 बार तुम्हें पुकारता है, लेकिन तुम्हारे कानों पर जूं तक नहीं रेंगती, और 8वें दिन मस्जिद चले आते हो, क्या यही वफ़ाओं का सिला है? क्या यही बंदगी है उस खुदा की कि ऐसे ही वफ़ा अपने आप से करते हो, अपनी दुकानों से करते हो, अपने मुल्क व माल से करते हो, अपनी औलादों से करते हो। बताओ तो सही कि ये बेवफाई अल्लाह से क्यों की हुई है। अगर ज़मीन पर सजदा ना अदा हो तो बताओ उससे बड़ा भी कोई जुर्म है।
زنا کرنے کو گناہ سمجھتے ہیں، لیکن یاد رکھو کہ ایک نماز کا چھوڑ دینا زنا سے بھی بڑا جرم ہے۔ رشوت کھانے کو گناہ سمجھتے ہیں، لیکن ایک نماز کا چھوڑ دینا رشوت کھانے سے بڑا جرم ہے۔ قتل کرنے کو بڑا گناہ سمجھتے ہیں، جبکہ ایک نماز کو چھوڑ دینا قتل سے بڑا جرم ہے۔ شیطان نے سجدے ہی کا تو انکار کیا تھا۔ کیا شیطان نے کوئی زنا کیا تھا، کوئی قتل کیا تھا، کوئی شراب پی تھی، کوئی جوا کھیلا تھا یا کوئی شرک کیا تھا؟ کیا کیا تھا اس نے؟ شیطان بس ایک سجدے کا انکاری ہوا، اور ایک سجدے کا انکار کر کے وہ ہمیشہ کے لیے مردود ہو گیا۔ افسوس کہ اس مسلمان کو کوئی افسوس نہیں ہے جو روزانہ دن میں 5 مرتبہ 20 سجدوں کا انکار کیے ہوئے ہے، اور پھر آرام سے روٹی کھاتا ہے، آرام سے چائے پیتا ہے اور آرام سے کہکے لگاتا ہے۔ کس رب سے تم بغاوت کر رہے ہو، جس نے تمہارے لیے ایسا گلستان تیار کیا ہے کہ اس میں نہ کوئی خاک اور نہ کوئی گرمی ہوگی، نہ کوئی دھواں ہوگا اور نہ ہی کوئی سموگ ہوگا۔ اس میں سائے لمبے، پانی بہتے ہوئے، سائے پھیلے ہوئے، درخت پھیلے ہوئے، پھل بھرے ہوئے، خوشے چھلکے ہوئے اور پھل پکے ہوئے اور لٹکے ہوئے، پرندے اڑتے ہوئے، پانی اٹھتا ہوا اور پانی بہتا ہوا، حوریں سجی ہوئیں۔ تمہارا رب تمہاری خدمت کے لیے اور تمہیں کھلانے کے لیے اپنے دروازے کھولے ہوئے، دربار لگائے ہوئے، نبیوں کا ساتھ ہوگا اور فرشتوں کا سلام ہوگا، غلاموں کا سلام ہوگا اور فرش بچھے ہوئے ہوں گے، قالین لگے ہوئے ہوں گے، گاؤ تکیے لگے ہوئے۔ جوانی ہمیشہ کی، زندگی ہمیشہ کی، زندگی کو کوئی زوال نہ ہوگا، جوانی کو کوئی زوال نہ ہوگا۔ تم دیکھو تو صحیح کہ کیسے جنت کا سایہ دار درخت ہے اور اس کے نیچے تخت ہے اور اوپر خوشے پکے ہوئے ہیں، اور تخت پر تم بیٹھے ہوئے ہو، اور تمہارے ساتھ جنت کی خوبصورت بیویاں اور دنیا کی مومن بیویاں جو جنت کی عورتوں سے بھی 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہیں، وہ تیرے دائیں بائیں ہیں۔ تم نیچے دیکھتے ہو تو جنت کی نہریں چلتی ہیں، اوپر دیکھتے ہو تو باغ کے پھل جھکے ہوئے ہیں۔ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ میرے بھائیوں اور بہنوں، اللہ کو راضی کر لیں۔ جس دنیاوی کاموں میں نمازیں چھوٹ گئیں وہ کچھ کام آنے والے نہیں۔ آؤ عہد کر لیں کہ آج سے ہی نماز پنجگانہ ادا کریں گے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے۔ تو دوستو، جو شخص اللہ کے راستے پر چلتا ہے تو اللہ بھی اس کے لیے تمام راستے آسان کر دیتا ہے۔ کیسی ہی مشکلات ہوں، کیسی ہی تنگی ہو، کیسی ہی بیماری ہو، بس اللہ کو یاد کرو۔ اللہ تمہاری ہر تنگی، ہر بیماری، ہر پریشانی دور کر دے گا۔ یہی نہیں، اگر تم صبح صبح فجر کی نماز کے بعد قرآن کی یہ ایک سورت تلاوت کر لو گے تو اللہ تمہارے جسم کی ہر بیماری کو تم سے دور کر دے گا۔ ہر روز صبح سویرے فجر کی نماز کے بعد سورہ رحمان کو پڑھنے کا اپنا معمول بنا لو۔ کیسی ہی بیماری ہو، کیسی ہی لا علاج بیماری ہو، کیسی ہی موذی اور تکلیف دہ بیماری ہو، کیسی ہی اذیت دینے والی بیماری ہو، ٹھیٹ بیماری ہو، چھوٹی یا بڑی بیماری ہو، اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ، اللہ کی رضا کے، اللہ کی عطا سے، اللہ کے حکم سے، اللہ کے اذن سے تمہاری ہر بیماری جاتی رہے گی۔ بڑے بڑے ڈاکٹر اور بڑے بڑے ماہرین سورہ رحمان کی برکتوں سے حیران و پریشان ہیں کہ کس طرح سورہ رحمان کی تلاوت صرف ایک بار سننے سے ہی مریض شفا یاب ہو جاتے ہیں۔ اگر کوئی مریض خود سورہ رحمان کی تلاوت ہر روز صبح فجر کی نماز کے بعد صرف ایک بار کر لیتا ہے تو اس کے جسم میں موجود تمام بیماریاں جسم سے نکل جاتی ہیں۔ سورہ رحمان پڑھنے کا اپنا معمول بنا لو۔ سورہ رحمان پڑھ کر پانی پر پھونک مار کر وہ پانی خود بھی پی لو، اور اگر کوئی اور بھی بیمار شخص گھر میں موجود ہے تو اسے بھی پلا دو۔ سورہ رحمان میں اتنی طاقت ہے، اتنی تاثیر ہے، اتنی خوبی ہے، اتنی شفا ہے کہ تمام جسمانی، روحانی، دماغی اور ہر طرح کی شیطانی بیماریاں جسم سے نکال باہر کرتی ہے۔ اللہ کے پاک کلام میں بڑی طاقت ہے، اتنی طاقت ہے کہ اگر یہ کلام پہاڑوں پر نازل ہوتا تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ اللہ کے کلام سے دل لگاؤ، اللہ کے کلام سے مدد حاصل کرو، نماز سے مدد حاصل کرو، صبر اور شکر سے مدد حاصل کرو، فلاح پا جاؤ گے، دنیا میں ترقی پاؤ گے اور آخرت میں بھی سرخرو ہو جاؤ گے۔